आज की जो फर्स्ट क्लास है हम उसका जो फर्स्ट टॉपिक जो स्टार्ट करते हैं बेसिकली आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान से एंड व्हाई आई एम स्टार्टिंग फ्रॉम दिस टॉपिक। इस वजह से बेसिकली क्योंकि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान जो है बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत सिग्निफिकेंट है पाकिस्तान अफेयर में। और बेसिकली ये एक रोड मैप है कि आपका 1947 तक पाकिस्तान कैसे इमर्ज हुआ, आइडियोलॉजी होती क्या है और ये किस तरीके से इमर्ज होती है एंड सब कॉन्टिनेंट में मुसलमानों की क्या आइडियोलॉजी थी और वो कौन से पॉलिटिकल लीडर्स थे, पॉलिटिकल फिगर्स थी जिन्होंने इस आइडियोलॉजी को ड्राइव किया। और ये एक आइडियोलॉजी लाइक एक रोड मैप बन गई पाकिस्तान मुसलमानों के लिए एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट। सो बेसिकली दुनिया में जो आइडियोलॉजी है उसकी बहुत सी डेफिनेशंस होती हैं, बहुत सी इसकी डेफिनेशंस हैं, बहुत से हिस्टोरियंस ने, बहुत से राइटर्स ने, फिलोसफर्स ने इसको डिफरेंट वे में इंटरप्रेट किया है। सो जैसे मैंने एक स्लाइड पे डेफिनेशन मेंशन की हुई है कि मीनिंग ऑफ एन आइडियोलॉजी, द वर्ड आइडियोलॉजी इज कंपोज्ड ऑफ टू ग्रीक वर्ड्स, आइडियो मींस आइडियाज एंड लोगोस मींस साइंस। बेसिकली आइडियोलॉजी जो है उसको अगर हम ब्रॉडर वे में डिफाइन करें, द साइंस और स्टडी ऑफ आइडियाज। अब हम इसको सब कॉन्टिनेंट से किस तरीके से को रिलेट करते हैं या बड़े सगीर से किस तरीके से को रिलेट करते हैं, बिकॉज मैं आपको अभी जो क्लास में पढ़ाने लगी हूँ पाकिस्तान अफेयर के वेरी फर्स्ट टॉपिक में आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, और वो मैं बड़े सगीर यानी कि सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों की जो आइडियोलॉजी है उसकी फाउंडेशंस पढ़ाने लगी हूँ कि किस तरीके से साउथ एशिया में जो सब कॉन्टिनेंट था बिफोर द पार्टीशन, बड़े सगीर, उसमें मुसलमान हो या हिंदूज हो या सिख्स हो या अदर जो है माइनॉरिटीज, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि वो वहां पे किस तरीके का लिविंग स्टाइल था, कैसे रह रही थी और आइडियोलॉजी कैसे इमर्ज हुई। यानी मुसलमानों के लिए आइडियाज, एक अलग वतन का आइडिया, ये एक अलग वतन का जो बिलीफ है, ये एक अलग वतन का ड्रीम है, ये एक अलग वतन की एस्पिरेशन है, वो किस तरीके से इमर्ज। अब हुआ तो ये है बेसिकली 712 की अगर हम बात करें, तारीख में पीछे चले जाएं 712 से लेकर 1857 तक मुसलमानों ने जो है वो सब कॉन्टिनेंट पे बड़े ग्रैंड एंड मैग्निफिशेंट वे में रूल किया था। स्टूडेंट्स को थोड़ा सा इशू ये भी होता है क्योंकि आप लोग जो है वो जो पीछे से आपने जो पाकिस्तान स्टडीज पढ़ी होती है, बेसिकली ये सब्जेक्ट है पाकिस्तान अफेयर्स और वो होती है पाकिस्तान स्टडीज। वो बड़े ब्रीफ वे में होती है, या वो जो बुक्स होती हैं आपकी, वहां पे जो लिटरेचर होता है, जो लिखा जाता है, वो ब्रॉडर वे में नहीं होता, लाइक वो उसको बहुत कम्प्रिहेंसिव वे में नहीं डिफाइन किया जाता। इन द केस ऑफ सीएसएस आपका पाकिस्तान अफेयर का जो लिटरेचर है वो रिच है, ब्रॉडर वे में उसको डिफाइन किया जाता है। और जब आप एक चीज की रूट्स पकड़ना शुरू करते हैं, आई नो कि स्टूडेंट्स के साथ इशू होता है कि जब वो आइडियोलॉजी को पढ़ रहे हैं या हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं, ये चीजें वक्त के साथ साथ आपको आती हैं, आपको 5 दिन 10 दिन लगेंगे एक चीज को रोड मैप बनाने में, 15 दिन 20, और उसके बाद महीना महीना गुजरने के बाद आपको वो थोड़ा सा, जब आप बिगनर हैं तो आपको चीज़ों की समझ आना शुरू हो जाएगी कि हाँ ये हमारी तारीख है, इसमें ये होता रहा है, इसको हमने पढ़ना है, ये इवेंट्स हुए हैं, ऐसे हिस्टोरिकल इवेंट्स को हमने जो है वो बड़े सगीर में प्री पार्टीशन होते रहे हैं और इन हिस्टोरिकल इवेंट्स को हमने देखना है। सीएसएस के पाकिस्तान अफेयर के जो है वो सब्जेक्ट, उसमें देखना है और किस किस्म के क्वेश्चन जो है वो एग्जामिनर पूछता है और कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट। सो आई वाज टॉकिंग अबाउट आइडियोलॉजी। So the ideology of any nation reflects the ideals and aspirations of its people. अब यहाँ पे जब मैं आइडियोलॉजी की बात कर रही हूँ तो दुनिया की जो हर कौम है उनके कुछ ना कुछ नजरियात होते हैं, और मुसलमानों के बड़े सगीर में जो मुस्लिम कम्युनिटी है उनके भी कुछ नजरियात थे। मैंने अभी आपसे बात की और उसके बाद भी मैं आप हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में जाएंगे कि 712 से लेकर 1857 तक, मोहम्मद बिन कासिम के आने से लेकर वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जो हुई है, जिसको हम जंग आज़ादी कहते हैं, तब तक बड़े सगीर में मुसलमानों ने एक ग्रैंड वे में जो है वो रूल किया। ये आइडियोलॉजी कैसे इमर्ज हुई? 1857 की वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस के बाद, जब ब्रिटिश कॉलोनियल राज जो है सब कॉन्टिनेंट में आया, ब्रिटिश कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन जो है उन्होंने सब कॉन्टिनेंट में जो है वो अपनी फाउंडेशंस को स्ट्रॉन्ग किया
اور پورے سب کانٹیننٹ کو آکوپائی کر لیا، اسپیشلی نارتھ انڈیا، تو برصغیر کے مسلمانوں کے اندر ایک ڈریمز، ایک ایسپریشنز، ایک بلیفس، ایک آئیڈیالوجی ایمرج. سو آئیڈیالوجی از آلسو اے فیلنگ آف وننس وچ بائنڈز اے گروپ آف پیپل. جب لوگ ایک قسم کی سوچ رکھتے ہیں، ایک گروپ آف پیپل ایک قسم کی سوچ رکھیں گے، تو وہ ان کی ایک آئیڈیالوجی ہوگی، ایک نظریات ہوگا. اینڈ برصغیر میں مسلم کمیونٹی جو ہے، چاہے وہ ایلیٹ کلاس ہے یا مڈل کلاس ہے یا لوور کلاس ہے یا سپریسڈ کلاس ہے یا اوپریسڈ کلاس ہے، 1857 کی وار کے ڈیفیٹ کے بعد جب انگریزوں کی وکٹری ہوئی، تو وہ ایز اے گروپ آف پیپل ان کی آئیڈیالوجی کیا تھی؟ دے ور لوکنگ فارورڈ فار اے سیپریٹ اسٹیٹ اینڈ دے ور لوکنگ فارورڈ فار دا ویز ٹو ڈسمینٹل دا کلونیل راج. یعنی کہ وہ اس قسم کے ویز کو دیکھنا شروع ہو گئے تھے کہ یہ جو کلونیل ایڈمنسٹریشن، اچھا یہ جو میں ورڈ آپ کے سامنے یوز کر رہی ہوں، کلونیل ایڈمنسٹریشن اینڈ کلونیل راج اینڈ ideology may be defined as a cluster of beliefs, ideals and concepts. Ideology کی definition بہت broader ہے کہ کسی قسم کے ideas ہوں گے، beliefs ہوں گے یا concepts ہوں گے کسی nation کے، وہ مل کے ideology بنا دیں گے. And in the context of subcontinent, the Muslim were having the Islamic ideology کہ ہم جو ہے وہ ہندو سے یا باقی کمیونٹیز سے سیپریٹ ہے، ہمارے نارمز، ویلیوز، کلچر، ریلیجن، بلیف، لینگویج سب کچھ سیپریٹ ہے. تو اس طریقے سے جو ان کے بلیف تھے یا ویلیوز تھے یا کسٹمز تھے، کھانے پینے کے تھے یا میرج سرمنیز تھی یا ریلیجیس کسٹمز تھے یا ان کے کاسٹیومز، کپڑے پہننے کے طریقے، یہ سب چیزیں الگ تھیں. اور ان تمام چیزوں نے مسلم کمیونٹی کو پرووک کیا ٹو کرافٹ اے سیپریٹ آئیڈیالوجی. اس میں کچھ پھر نیکسٹ ڈیفینیشنز بھی ہیں آئیڈیالوجی کی. Ideology is a symbol of ideas and theories with which a class express its interests, its aims and the norms of its activity. Basically کوئی بھی کلاس ہو، گروپ آف پیپل ہو، آئیڈیالوجی کے تھرو وہ اپنے آئیڈیاز کو، بلیفس کو، انٹرسٹ کو ایکسپریس کرتے ہیں. آکسفورڈ انگلش ڈکشنری بتاتی ہے کہ سسٹم آف آئیڈیاز اینڈ آئیڈیلز اسپیشلی ون which form the basis of economic or political theory and practice. So آکسفورڈ انگلش ڈکشنری، میں نے ابھی آپ کو کلاس میں بتایا کہ آئیڈیالوجی کی بہت سی ڈیفینیشنز ہیں، فلاسفرز نے، رائٹرز نے، ریسرچرز نے، سوشل سائنٹسٹ نے اس پہ بہت کچھ لکھا ہے. لیکن اگر ایک سمپل سی آپ اس کی لوسڈ سی ڈیفینیشن سمجھ لیں تو وہ یہ ہے کہ ایک بلیف، ایک آئیڈیا، ایک ایسی پریکٹس، ایک ایسی ایسپریشن، ایک ایسا ڈریم جو ایک قوم کو دوسری قوم سے سیگریگیٹ کرتے ہیں، ڈسٹنگوش کرتے ہیں، الگ کرتے ہیں. Then there is a ideology gives nation a certain direction and world view and its implementation is the responsibility of the concerned people. Ideology کسی بھی قوم کو ایک ڈائریکشن دیتی ہے. I am talking about subcontinent. Islamic ideology and ideology of Pakistan gave the people of Muslim community a clear direction to head toward, to make a separate identity, to make a separate homeland. Ideology basically اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ ایک نظریہ بنا لیتے ہیں تو how to implement it. اس میں بہت رول ہے، سر سید احمد خان کا بہت رول ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کا بہت رول ہے، علامہ اقبال کا بہت رول ہے، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس جن کو ہم پڑھیں گے بعد میں، ٹھیک ہے، چودھری رحمت علی کا بہت رول ہے اس میں، نواب محسن الملک، وقار الملک، ان تمام لوگوں کا بہت رول ہے، مسلم لیگ کا بہت رول ہے. یعنی کہ 1947 تک آئیڈیالوجی کو امپلیمنٹ کرنے میں، انٹرپریٹ کرنے میں اور اس کو ایک کلیئر ڈائریکشن دینے میں یہ تمام ایمیننٹ جو لیڈرز ہیں ان کا بہت رول رہا ہے. آئدر قائد اعظم نہ ہوتے یا علامہ اقبال نہ ہوتے یا سید احمد خان نہ ہوتے ان دا ہسٹری آف سب کانٹیننٹ، تو پھر نہ پاکستان ہوتا، نہ یہ آئیڈیالوجی ہوتی، نہ اس آئیڈیالوجی کو جو ہے وہ ایک پراپر وے میں امپلیمنٹ کیا جاتا، اور نہ پھر ہم قائد اعظم محمد علی جناح کو کہتے ہیں that he was the sole leader who changed the course of history, who changed the map of the world. یہ میں نے جناح آف پاکستان آپ کو بک مینشن کی ہے، اسی میں ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کس طریقے سے ہسٹری کا کورس چینج کیا، کس طریقے سے دنیا کا نقشہ بدلا.